बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। पाकिस्तान इस वक्त महंगाई के सैलाब में डूब रहा है। कल साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खान अब्बासी ने हमारे इस शो में दावा किया था, हमने मुल्क को हाई ग्रोथ और लो इन्फ्लेशन छोड़ी है। 5.8% ग्रोथ थी और इन्फ्लेशन 4% से कम थी। आज आपको इस बात का इल्म नहीं होगा, हाईएस्ट इन्फ्लेशन इस वक्त दुनिया में पाकिस्तान की है। पूरी दुनिया में फूड इन्फ्लेशन आपकी हाईएस्ट है। हम अगर ये दावा मुस्तरद भी कर दें तो भी इदारा शुमारियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क में महंगाई 21 माह की बुलंद तरीन सतह पर है और ये एक बार फिर डबल डिजिट्स में आ चुकी है। नवंबर 2020 से नवंबर 2021 तक सिर्फ एक साल में घी की कीमत में 58%, कुकिंग ऑयल 54%, आटा 10%, आलू 18%, बिजली 48% और पेट्रोल की कीमतों में 41% इजाफा हुआ, जबकि अद्वियात की कीमतों में 12% तक इजाफा हुआ। लेकिन गवर्नमेंट का दावा है महंगाई अभी भी उतनी नहीं जितनी ये हो सकती थी। चाइना जो है वो 26 साल का जो उनकी प्रोड्यूसर प्राइस इन्फ्लेशन है, 26 साल रिकॉर्ड जो है वो उसका टूट गया। जर्मनी में 50 साल रिकॉर्ड टूटा, फ्रांस में, बरतानिया में कई दहाइयों का। और सबसे बड़ी बात, जो यूएन की वर्ल्ड फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, उसने ये अपना डेटा शाया किया है कि दुनिया में जो है वो महंगाई का 50 साल रिकॉर्ड टूट गया। हमने पेट्रोलियम प्राइसेस का पूरा असर जो है वो आवाम के ऊपर पास ऑन नहीं होने दिया। 400 अरब से जायद जो टैक्सेस हैं वो कम वसूल किए, यानी कि हम हुकूमत ने अपनी आमदन के ऊपर जो है वो हिट ली। अगर पेट्रोलियम लेवी पूरी लग जाती और अगर 17% सेल टैक्स लग जाता तो कीमतें जो है वो 170 रुपए से ऊपर होती। महंगाई है, इसका हमें हल तलाश करना है, क्योंकि महंगाई जो है वो सबसे ज्यादा तनख्वाहदार तबके के लिए है। जिन लोगों की तनख्वाहें हैं और वो तनख्वाहों में महंगाई बराह रास्त मुतासर कर रही है। हुकूमत अगर 12% महंगाई के बाद भी महंगाई को महंगाई नहीं समझ रही तो फिर ये इशारियों को कहां तक देखना चाहती है, ये हमारा आज का इशू होगा। और पंजाब हुकूमत ने बल्दियाती इलेक्शन ईवीएम के जरिए करवाने का ऐलान कर दिया। बल्दियाती इलेक्शन में चंद माह बाकी हैं, अभी मशीनें तक नहीं खरीदी गई, अमला भी भर्ती नहीं हुआ और ट्रेनिंग भी नहीं हुई, तो फिर ये इलेक्शन कैसे होंगे? हम आज के प्रोग्राम में ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मिफ्ताह इस्माइल साहब, साबिक वफाकी वजीर रहे हैं खजाना के और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। शहबाज राना साहब हमारे साथी हैं, दोस्त हैं, आप इनके ख्यालात भी सुनते रहते हैं, कॉलम्स भी पढ़ते हैं और कमाल करते हैं इकॉनमी के ऊपर। सदाकत अली भाई साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। मिफ्ताह साहब देखिएगा कि आप ये कह रहे हैं कि मुल्क की मैशत बड़ी खराब हो चुकी है, पैसा ही नहीं पाकिस्तान के पास, जबकि गवर्नमेंट ईवीएम खरीदने के लिए $1.5 अरब खर्च करने के लिए तैयार है। तो अगर पाकिस्तान के पास पैसा नहीं तो ये पैसे कहां से आ रहे हैं फिर जैसे ईवीएम खरीदी जाएगी? सर ईवीएम पे अगर चले जाएंगे तो बहुत लंबी बात पड़ जाएगी। और ईवीएम तो मेरे ख्याल से खरीदना जो है वो हुकूमत ये समझती है कि जिस किस्म की मईशत वो हो गई है, खान साहब समझते हैं कि ईवीएम खरीदना इनके लिए नागुज़ीर हो गया है, वरना वो नहीं पैसा है। देखिए इसका मतलब पैसा है ना हमारे पास, फिर तो अब $1.5 बिलियन कहीं ना कहीं से आपको लेके आने होंगे तो लेंगे। मसला देखें इस महीने वो ये हुआ है जो शहबाज ब्रेक करी है कि $7.84 बिलियन की आपकी इंपोर्ट है, जो पिछले साल से 92% 92% ज्यादा है। लेकिन एक्सपोर्ट्स भी हाई है। एक्सपोर्ट्स बिल्कुल एक्सपोर्ट बढ़िए $2.9 बिलियन का, $2.9 बिलियन। तो जैसे मेरे भाई सदाकर आपको बताएंगे कि इन दोनों का डिफरेंस जिसको ट्रेड डेफिसिट बोलते हैं $5 बिलियन, तकरीबन $5 बिलियन का है, जो कि पाकिस्तान के लिए ना सिर्फ एब्सोल्यूट अमाउंट में सबसे ज्यादा है बल्कि एज अ परसेंटेज ऑफ जीडीपी भी सबसे ज्यादा है। और चूंकि अब जब हमारा दौर था तो हमारे आखिरी साल में जो कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट में फर्क था, तो हमारा एक्सपोर्ट जो था वो 45% इंपोर्ट को फाइनेंस करता था। इस महीने इंपोर्ट ने सिर्फ 36% एक्सपोर्ट को फाइनेंस किया है। तो ये एक बड़ी गलत सिमत पे हम जा रहे हैं, जहां पे मिसाल के तौर पर हम छोड़ के गए गंदम एक्सपोर्ट, आज इंपोर्ट करनी पड़ रही है। हम छोड़ के गए चीनी एक्सपोर्ट, आज इंपोर्ट करनी पड़ रही है। रुई की ये बात कर रहे हैं कि इस साल इंशाल्लाह 9 बिलियन बेल हो जाएगी, अल्लाह ने चाहा तो हो जाएगी। पिछले साल 5.6 मिलियन बेल हुई थी, जो कि 35 साल में सबसे कम है।
इस साल भी 9 मिलियन बेल जो है वो 11.7 जो हमने करी थी उससे 20% कम है। तो हर जगह पे तनज़्ज़ुली आई है, हर जगह पे पीछे हटे हैं। महंगाई की जो बात है तो हिंदुस्तान से महंगाई दुनिया भर में आई है, मगर हिंदुस्तान से डबल महंगाई है। पूरे साउथ एशिया सबसे ज्यादा महंगाई है और मेजर इकोनॉमीज में सिवाय टर्की और अर्जेंटीना के कोई और मुल्क नहीं है जिसमें पाकिस्तान से हम तीसरे नंबर पे हैं बेसिकली। शायद का खाना पाकिस्तान ने तो कहा है पहले नंबर पे, मेरा ख्याल है मैंने गलत इंफॉर्मेशन उनको दी होगी लेकिन तीसरे नंबर लेकिन ये बात वैसे ही फरमाइए कि ये जो हालात हैं अगर ये इसी तरह चलते रहते हैं तो अगले 3 माह बाद पाकिस्तान कहाँ होगा? देखिए, इस वक्त जो IMF की असेसमेंट है ना, जो पाकिस्तान के प्रोग्राम में ताखीर की वजह भी है कि पाकिस्तान के पास जो दाने बचे हैं वो फरवरी 2022 तक बचे हैं। तो अगर इस पीरियड के दौरान आपका IMF से मुआहिदा हो जाता है, जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो गया शराइत के ऊपर, वो शराइत आप 12-13 जनवरी तक पूरी कर देते हैं। IMF का जो कर्जा $1 अरब वो आ जाता है, $1.5 अरब बाकी ममालिक से, फिर आपका एक दरवाजा कर्जों का और खुल जाएगा। तो फिर तो इसी तरह मार धाड़ करते करते हम पहुंच जाएंगे जुलाई 2023 में, आप इलेक्शन करवा के फिर एक नई स्टेबिलिटी की वेव आएगी। अगर ये नहीं होता तो फिर मुझे कोई इतने अच्छे हालात नजर नहीं आ रहे आवाम के लिए, क्योंकि जो कॉस्ट ऑफ कंफ्यूजन और लैक ऑफ डिसीजन है चौधरी साहब, वो फैसले से भी ज्यादा होती है। और जिसका पहले हमने एक उसकी फेज देखी इनकी जब हुकूमत आई PTI की, वो तब से लेके इनका मई जून 2019 तक एक वो फेज आप देखें, उसमें मैसिव लॉस हुआ इकोनॉमी को भी, लोगों को डबल डिजिट में आप अभी फिर आप उस तरफ बढ़ रहे हैं। तो अगर तो ये प्रोग्राम नहीं रिवाइव होता, और आज के जो ट्रेड के नंबर सामने आ रहे हैं, अभी अनऑफिशियल हैं, ऑफिशियली दे देगा PBS, तो सूरत हाल बड़ी खतरनाक बन रही है। मोटी बात यह है कि अगर आपका ऑन एवरेज $50 अरब का आपका तजारती खसारा इस साल हो जाता है, अगर यही रेशो रहती है, और $30 अरब की आपकी आ जाएगी रेमिटेंस, $20 अरब डेफिसिट है वो, डेफिसिट, और उसके ऊपर आपने $20 अरब सर्विसेज का भी आएगा, कर्जा वापस करना है, पब्लिक का कोई $17 अरब है, कोई $3-4 अरब प्राइवेट सेक्टर का। हम बात कर रहे हैं कि हमें $40 अरब के प्लस माइनस हमें सालाना गैर मुल्की कर्जों की जरूरत पड़ेगी सिर्फ इस साल। IMF का प्रोग्राम नहीं आता, होगा क्या? फिर आपका रुपया मैसिवली हिट लेगा, स्टॉक मार्केट आपकी डिप करेगी, जब रुपया नीचे जाएगा तो महंगाई ऊपर जाएगी, उधर से आपकी इंपोर्ट की वजह से आपकी बिजली की कीमतें, पेट्रोल की कीमतें, ट्रांसपोर्ट के ग्रुप की कीमतें, यू नेम एंड एनीथिंग, एक स्पाइरल इफेक्ट आएगा। वो प्रोफेसर साहब अभी हमें बताएंगे ठीक है, उसका मतलब क्या होता है। सो वी आर इन अ वेरी वेरी सीरियस सिचुएशन, और इस सूरत हाल में ये क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तो बड़ी बहुत ज्यादा मेरा ख्याल है डार्क किस्म की पिक्चर पेंट कर रही है। इनका ख्याल ये है कि अगर ये सिलसिला जारी रहा तो पाकिस्तान तो डिफॉल्ट की तरफ बढ़ रहा है। तो आपकी क्या राय? ये मेरे से पूछ रहे? अच्छा, मैंने शायद आप नहीं, अच्छा ठीक, आप सोचे नहीं, मेरा सॉवरेन जो नेशंस होती हैं वो डिफॉल्ट नहीं करती, डिफॉल्ट आपकी ऑप्शन नहीं है। हम जिस तरह से हमने एक सऊदी अरब से कर्जा लिया है मांग तांग के, और जिन सख्त शराइत के ऊपर लिया है, इसी तरह के हम मिन्नतें करके अपनी सॉवरेनिटी को सरेंडर करके, गैर मुल्की असासे सरेंडर करके, और बहुत सारी और चीजें सरेंडर करके, फॉरेन पॉलिसी भी जिसमें शामिल है, तो हम कर्जे लेके मुल्क चलाएंगे। इवेंचुअली फिर बात उस तरफ जाएगी, खुदा न खास्ता ये स्टेज कभी आए कि कहा जाता है कि आपको इकोनॉमिकली इतना वीक कर दिया जाएगा कि फिर बात आपके न्यूक्लियर एसेट्स की तरफ जाएगी। आपको वो ये जो मेरे राइट और लेफ्ट दो हमारे भाई बैठे हुए हैं, इनको इकट्ठा होना है, इनका इकट्ठा दोनों का बहुत जरूरी है। मेरा ख्याल पूरे मुल्क का इकट्ठा होना जरूरी है, हर शख्स को इकट्ठा होना पड़ेगा। ये फरमाइए देखिए सॉरी अब्बास साहब कि 12% पे है इस वक्त महंगाई, इन्फ्लेशन 12% पे, और ये गवर्नमेंट के अपनी फिगर्स हैं, लेकिन इसके बावजूद आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के हालात बड़े ठीक हैं और इतने भी बुरे हालात नहीं हैं, और पाकिस्तान जो है वो तरक्की कर रहा है मसलसल, और आने वाले दिन हमारे लिए बहुत अच्छे होंगे। तो ये कहाँ से आपके पास फिगर्स आ जाते हैं? बहुत शुक्रिया साहब। सबसे पहले तो आज की जो इन्होंने एक्सपोर्ट की फिगर हुकूमत ने दी है कि पाकिस्तान की तारीख का रिकॉर्ड एक्सपोर्ट ये मुल्क कर रहा है, और एक्सपोर्ट वो चीज़ है जो आपको कर्जों से अगर किसी निजात दिलानी है तो वो सिर्फ एक्सपोर्ट है। अगर मुझे आपने इन दोनों को बड़ा अच्छा मौका दिया, नहीं मैं अगर बात कर लूँ, एक्सपोर्ट जो है वो, ये बिफ्ता भाई बैठे हैं, इनके दौर में पाकिस्तान की तारीख का सबसे बुरा पीरियड था जब एक्सपोर्ट जीरो पे उसकी ग्रोथ थी। 5 साल इन्होंने एक्सपोर्ट अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ने नहीं दी, आखिर में जाके इन्होंने जो किया उसका फर्क पड़ा। अच्छा, पहली बात तो ये। दूसरी बात, अभी जो राना साहब ने जो भी इन्होंने पिक्चर पेंट की, बड़ी खतरनाक खौफनाक पिक्चर है, और मिफ्ता भाई ने भी कहा कि हो सकता है कि ये हुकूमत 18 से 20 अरब डॉलर का करंट अकाउंट का खसारा इनके मुताबिक करेगी। आज इस मुल्क की एक्सपोर्ट 32 अरब डॉलर की तरफ जा रही है।
اگر اس چلی گئی ہے، جا رہی ہے. نہیں ایکسپورٹ کی میں بات کر رہا ہوں. ایکسپورٹ کی بات میں کر رہا ہوں. اگر سالانہ ایکسپورٹ 32 ارب ڈالر ہوتی ہیں اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ 17 سے 18 ارب ڈالر کا خسارہ کرتی ہے تو ہم بہت برا کریں گے. سوچیں انہوں نے کیا کیا تھا. نہیں ان کو چھوڑنا، ایسے بات نہ کریں. سنیں وہ تو ان کی گورنمنٹ ہوگی 23 سے 24 ارب ڈالر پہ شاہد خاقان حکومت ہمیں ملتی ہے. اس وقت 19 سے 20 ارب ڈالر کا خسارہ تھا. کیا کیا ہم نے؟ سنیں اگلے سال 13 ارب، اگلے سال 2 ارب سے بھی کم. سر مہنگائی آج نہیں، پہلے 4% پہ چھوڑ کے پہلے ہمیں آپ موازنہ 12% پہ آ جائے. چوہدری صاحب آپ ہمیں جرمنی سے نہ ملائیں نا، ہمیں اس میں پاکستان سے کمپیئر کر رہا ہوں. پاکستان سے ملائیں جو ہمیں مفتاح بھائی نے دیا تھا. 20 ارب ڈالر کا خسارہ دیا. آج خسارہ جو آفیشیل خسارہ ہے وہ 2 ارب سے کم ہے. پچھلا اگلا تو بھی چل رہا ہے. ان کا خیال ہے کہ اس سال بہت مہنگی، کیونکہ انرجی بہت مہنگی تھی، گیس بہت مہنگی، کرو آپ کا وہ پام آئل کوئی 4 گنا مہنگا ہو گیا، آپ کا پیٹرولیم پروڈکٹس بہت مہنگی تھی، 84 ڈالر سے 72 پہ آ گئی. اور اصل بات جو اس حکومت کا چیلنج تھا کہ کیا اس حکومت کی آمدنی بڑھ رہی ہے، ریمیٹنسز بھی پیک پہ، ایکسپورٹ بھی پیک کے. انشاءاللہ پاکستان بہت بہتری کی طرف جا رہا ہے. مسائل ہیں، مہنگائی بھی ہے، لیکن سنیں مہنگائی اس وقت پوری دنیا میں 50 سال کا ریکارڈ ٹوٹے میں. آپ کو نام ابھی آپ نے فاروق حبیب کو سنایا. یہ کووڈ آخری جملہ بولیں. کووڈ کے بعد چوہدری صاحب دنیا کھلی ہے، ڈیمانڈ بڑھی ہے، سپلائی کی لمیٹیشن تھی، اس لیے مہنگائی ہوئی ہے. کوئی ہم نے ظلم نہیں کیا، ہم اس وقت سے بہت بہتر ہیں جس وقت 2008. ویسے انڈیا میں کیوں نہیں کورونا آیا؟ انڈیا میں افیکٹ کیوں نہیں آیا؟ بنگلہ دیش میں کیوں نہیں آیا؟ سری لنکا میں کیوں نہیں آیا؟ افغانستان میں کیوں نہیں آیا؟ ہندوستان سے ڈبل ہماری سی پی آئی ہے، ڈبل ایکسپورٹ ہے. ٹھیک. اس کے بعد جو بالکل جو ستم ظریفی ہے وہ یہ ہے کہ 12% آپ نے بتایا ہے مہنگائی ہے، لیکن اگر ایس پی آئی دیکھیں سینسٹیو پرائس انڈیکس، وہ 50-51 چیزیں جو کہ زندگی کی ضرورت ہوتی ہیں، غریب آدمی بھی استعمال کرتا ہے، ادھر ہم 18% بڑھ رہے ہیں. ہول سیل پرائس انڈیکس 27% بڑھ رہا ہے. آپ تواتر سے ڈی ویلیو کر رہے ہیں، 50% آپ نے منی سپلائی بڑھا دی ہے. یہ حکومت کے پاس کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. یہ آج کل انہوں نے ڈیٹا دیا پرائس کا، انفلیشن زیادہ آیا، 15 منٹ بعد انہوں نے ڈیٹا وڈرا کر دیا. آج رزاق داؤد صاحب کہہ رہے ہیں یہ پہلی مرتبہ ہے کہ ایکسپورٹ کا ڈیٹا دے رہے ہیں، بولتے ہیں امپورٹ پہ ورک کر رہے ہیں. امپورٹ کا ورک تو ایکچولی مل چکا ہے. امپورٹ پہ تو انہوں نے ورک کر لیا. یہ چھوٹی چھوٹی چالاکیاں نہ کریں، آپ سیریس بات کریں. آپ نے $5 بلین کا اس وقت امپورٹ کا خسارہ آپ کا کریں گے، آپ کا ایک مہینے کا آپ کا دنیا کا تیسرا نمبر ہو جائے گا. انفلیشن کا نمبر ہے تیسرا. مطلب سیریسلی، مطلب when you are number 3 among major economies، 180 ملک ہیں تو تھوڑی سی ہیوملٹی کی ضرورت ہونی چاہیے کہ یار we are doing something wrong. اس کے اندر آپ مطلب آپ کیا مطلب یہ کہتے ہیں کہ اچھا ملک بھی اچھا نہیں ملا ہے. مطلب یہ کیا مطلب کہ ہمارے پاس آپ کے پاس انرجی مہنگی ہے تو دنیا بھر میں انرجی مہنگی ہے. آپ کو جب سستا $4 کا LNG مل رہا تھا آپ نے نہیں لگایا. آپ نے ایک ٹرمینل نہیں لگایا LNG کا، آپ نے ایک پائپ لائن نہیں لگایا LNG کی. آپ نے لاسٹ ایئر کاٹن جو ہے وہ 40 سال میں کم ترین پیدا کیا. آپ جو کو ہم چھوڑ کے گئے تھے ملک جو ایکسپورٹ کر رہا تھا ویٹ کا، آپ امپورٹ کر رہے ہیں. ہم چھوڑ کے گئے تھے ملک جو چینی ایکسپورٹ کر رہا تھا، آپ امپورٹ کر رہے ہیں. اور یہ جو بات کر رہے ہیں ہم زیرو گروتھ کی، میں 24.8 بلین پہ ایکسپورٹ چھوڑ کے گیا تھا. 3 سال انہوں نے لگاتار 2 سال کم کیا ہے. 40% ڈی ویلیو کرنے کے بعد پہلے سال $500 ملین کم کیا ہے، دوسرے سال $2.5 بلین کیا، لیکن وہ کووڈ سے ہم نے چھوڑ دیا. اس سال انہوں نے پہلی مرتبہ 3% ایکسپورٹ بڑھائی ہے. 40% ڈیویلیوشن کے بعد تو سینے پہ تھپکیاں لگا رہے ہیں اور شہنائیاں بجا رہے ہیں. اور جہاں 90% امپورٹ بڑھ رہی ہو وہاں پہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ایکسپورٹ. اچھا ویسے اگر آپ ملک کو اچھے حالات میں چھوڑ کے جاتے تو ان کے پاس اچھا ملک آ جاتا تو آج صورتحال مختلف ہوتی. سر بربادی تو آپ کی طرف جاتی ہے. سر وہ ایک بڑی میں نے ٹی وی پہ دیکھی تھی، وقاص صاحب وہ بات کر رہے تھے کہ ہم چھوڑ کے نہیں گئے تھے، یہ خود آئے تھے نا لینے کے لیے. انہوں نے تو آ کے تقریریں کری تھی نا، انہوں نے تو پتہ نہیں کیا کیا جتن کرے تھے لینے کے لیے. کنٹینر پہ گئے اور پتہ نہیں انگلیاں اٹھائیں اور پتہ نہیں کیا اٹھوائے، RTS بند کروائے. جب یہ آئے ہیں تو انہوں نے تو بڑی تقریریں کری تھی کہ ہم یہ اچھا کر دیں گے. میں ان کے ووٹر سے پوچھ رہا ہوں ٹی وی کے کیمرے کو دیکھ کے کہ یہ اس لیے لے کر آئے تھے آپ کہ آج آپ کو جو ہے وہ چینی 55 روپے کی جو چوری کی شاہد عباسی اور نواز شریف بیچ رہے تھے وہ آپ کو 100 روپے کی دینے پڑے. اس لیے لے کر آئے تھے کہ 450 روپے کا آپ کو گھی خریدنا پڑے. جو 22 روپے جس پہ ہمیں ٹیکس لیتا تھا اس پہ آج یہ 68 روپے ٹیکس لے رہے ہیں پر کلو. اس لیے لے کر آئے تھے. یہ امید ہے ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا سر. ایکسپورٹس میں پہلا سال ہوا 40% کرنسی ڈیویلیوشن کرنے کے بعد جب آپ نے 90% آپ کا امپورٹ بڑھ رہا ہے. آپ دیکھیں کس چیز کی قیمت نہیں بڑھی ہے ایکسپورٹ میں. کاٹن جو ہے وہ 6,000 سے 16,000 بڑھ گئی. یہ 20% ایکسپورٹ بڑھا کے شہنائیاں بجا رہے ہیں. مطلب کمال ہے. آپ نے کیوں امپورٹ کرنی پڑ رہی ہے؟ سوال کرو ڈی ویلیوشن بری ہوتی ہے؟
ان سے میرا سوال ہے سر بالکل آپ نے کی تھی کہ نہیں کی تھی؟ آپ نے آتے ہی 25% کر دیا. سوال پوچھا تو جواب آخری سال سوال میں پوچھا تو سمجھ لیں. سر آپ کے سر میں درد ہو تو 2 گولیاں کھانی چاہیے, پورا ڈبہ نہیں کھانا چاہیے. مجھے بتا دیں کہ ایک سال میں 25% زیادہ ہوتا ہے یا 2 سال میں 40% زیادہ ہوتا ہے؟ مجھے بتا دیں آپ. 25% نہیں کتنے 10% مجھے بتا دیں 105 سے 115 لگے. چودھری صاحب ان کی شرطیں لگتی تھی 100 روپے پہ, اور جو آخر میں گئے تو 125 میں جو کتنی بنتی ہے؟ نہیں 125 جو تھی وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے نہیں دوران. سنیں میں 115 پہ چھوڑ کے گیا تھا, کیئر ٹیکر نے ان کو 122 میں دیا. 8 روپے کی عشرت نے کی. ہمیں حکومت ملتی ہے تو 1 سال میں 25% ڈیویلویشن ہوتی ہے, ہماری 3 سال میں 40% ہوتی ہے. وہ زیادہ کہ یہ زیادہ؟ سر یہ ڈیویلیوشن میں مقابلہ نہیں ہوتا ہوتا نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں اس میں جو بندہ ڈیویلیوشن سے نکالتا ہے وہ جیتتا ہے. میں تو وہ نمبر بڑھانے والا نہیں جیتتا. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, انہوں نے بات کر لی, مجھے بولنے دیں. سر سوال یہ سوری کہ ایک چیز جو آپ کرتے ہیں اور زیادہ کرتے ہیں وہ اس وقت وہ دیکھیں حلال تھی. کرکٹ میچ نہیں ہے کہ جس میں رن زیادہ ہوں گے تو آپ جیتیں گے. یہ ڈیویلیوشن ہے, اس میں جتنی آپ کم کرتے جائیں گے اتنا جیتیں گے. آپ نے کریڈٹ یہ لینا ہے کہ یہ 125 پہ چھوڑ گئے تھے, ہم نے 98 پہ لے آئے. میں اس کی آپ کو جواب دیتا ہوں. ان کو بھی پتا تھا کہ کرنسی ہماری اوور ویلیو ہے, اس لیے اس کو ڈی ویلیو کیا تھا, اور وہ ایک پراپر طریقے سے ڈی ویلیویشن ہونی تھی. انہوں نے غلط روک کے رکھا تھا. چوہدری صاحب اسی لیے پاکستان اپنی منزل اس لیے پاکستان نے کھوئی. انہوں نے معیشت پہ سیاست کی, ملک بھگت رہا. آپ نے ٹھیک کیا نا, ٹھیک ہوا نا, ڈی ویلیو کر کے ٹھیک کیا نا. نہیں سوال دنیا کے معیشت سوال یہ ہے ڈی ویلیوشن کر کے ٹھیک کیا نا. ڈی ویلیوشن ہم نے خود نہیں کیا, وہ مارکیٹ نے کیا ہے. پوری دنیا یہ کہتی ہے. گورنمنٹ نے کیا ہے. نہیں تو گورنمنٹ ہے ہی نہیں. گورنمنٹ نہیں. دیکھیں اس کا مارکیٹ کر رہی ہے. اسٹیٹ بینک کر لیں. آپ میری بات سن لیں. اچھا لیکن ویسے عجیب بات ہے, آپ 3 بندے بولیں گے مجھے بات. سمپل سوال ہے, حکومت جب کرتی ہے گورنمنٹ نے کری کیا کچھ, مسلم لیگ نون کی طرح کنٹرول کرتی ہے. اس حکومت نے مارکیٹ پہ رکھا ہوا ہے, اور مارکیٹ جو آپ روکیں گے تو ایکسپورٹ ڈالر کو مارکیٹ میں چھوڑا ہوا. جی دیکھیں بھائی ایک اجازت دو, اجازت دے دو. سر یہ مارکیٹ نے کیا مارکیٹ نے ہاٹ منی لے کر آیا, مارکیٹ لے گیا 168 پہ. تو مورگن اسٹینلے نے وہاں سے مورگن اسٹینلے اور دوسرے انانیمس انویسٹر سے $2 بلین ڈالے, جس کو آپ نے 168 روپے پہ ان کے ڈالر آپ یہ مشکل باتیں کرنا شروع کیا. میں آپ کو آسان $2 بلین آپ نے 168 پہ آپ نے روپیہ کر دیا. تو اب آپ نے 2 بلین کے 168 پہ روپیہ کر دیے. جب وہ واپس لینے آئے تو اس وقت آپ نے ری ویلیو کرا روپے کو. مارکیٹ بھی بڑی ہمارے ظالم نکلی. آپ نے ری ویلیو کرا اور 153 پہ لے کے گئے. تو ان کو 2 فائدے ہوئے, 13% انٹرسٹ ملا اور 12-13 روپے کا ری ویلیویشن پہ فائدہ ملا. آپ سوچیں وہ ہاٹ منی انویسٹر کو چاندی ہو. یہ مارکیٹ نے کیا ہے, حکومت نے نہیں کیا ہے. مارکیٹ نے کیا, حکومت نے نہیں کیا. آپ یہ ان کو بار بار موقع دیتے ہیں, میری باری بھی ان دونوں کو بریک کو بریک کے بعد دوبارہ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. شہباز صاحب یہ فرمائیے گا سر, یہ عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمتیں کم ہوئی $84 سے, اب وہ $72 پہ آ گئی, اور خیال یہ تھا کہ 1 تاریخ کو 1 دسمبر کو کوئی نہ کوئی ریلیف مل جائے گا عوام کو, لیکن ریلیف نہیں ملا, اور لیوی میں اضافہ کر دیا گیا. 5 روپے ہے, 4.5 روپے اس میں اضافہ کر دیا گیا. تو بیسیکلی گورنمنٹ کرنا کیا چاہتی ہے اس میں؟ چوہدری صاحب ایک تو جو عالمی منڈی کا روز کا ریٹ اوپر نیچے جا رہا ہوتا ہے نا, اس کا آپ کو فرق نہیں پڑتا, کیونکہ آپ کے جو سودے پہلے 15 دن کے ہوتے ہیں اس کو آنے میں اور ٹائم لگنے میں اس میں ٹرانسلیٹ ہوتا ہے. تو یہ جب قیمتیں بڑھانی ہوتی ہے تو اس دن ہمیں اس دن کا ریٹ بتا دیتے ہیں. حقیقت ان کو بھی پتا ہے کہ جو آج قیمت کم ہوئی ہے عالمی منڈی میں, اس کا امپیکٹ 2-3 ہفتوں بعد آتا ہے. اچھا, دوسرا جو آپ کے سوال سے جواب دینے سے پہلے صداقت علی عباسی صاحب کو ایک مشکل میں آپ نے ڈالا ہوا ہے. ان کو ڈیفینڈ کرنا پڑ رہا ہے جو ڈاکٹر رضا باقر صاحب کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, جس کا ان کو پتہ بھی نہیں وہ کیا کر رہے ہیں. تو رضا باقر صاحب انڈیپینڈنٹ ہے آپ کا خیال؟ نہیں, انڈیپینڈنٹ اس طرح نہیں ہے وہ. جب وہ نہیں بات مانی تو پھر ان کو ایک بات کہے گی, اس کے بعد وہ مان گئے. پھر جو انٹرسٹ ریٹ تھا وہ 13% سے کم ہو کے 7 پہ آ گیا تھا. تو ایسی بات نہیں کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہے. انڈیپینڈنٹ وہ وہاں پہ ہیں جہاں پہ بس چھوٹی موٹی اپنے ہوتے ہیں بندوں کے. ایشو اس میں صرف یہ ہے جو آپ نے بات کی, آئی ایم ایف انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. آئی ایم ایف سے بالکل انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. مطلب آپ کو ان کی انڈیپینڈنس اگر ہے, باسی صاحب اس کو ضرور آپ اپنے لیول پہ چیک کیجئے گا کہ حکومت پاکستان اسٹیٹ بینک کو کچھ کہے تو اس کی خود مختاری پہ بہت بڑا داغ لگ جاتا ہے. آئی ایم ایف کہتا ہے کہ بورڈ میٹنگ کال کرو, مانیٹری پالیسی کی 1 ہفتہ اس کو ایڈوانس کرو,
اور انٹرسٹ ریٹ اتنے فیصد بڑھاؤ, وہ بڑھا دیتے ہیں, وہ انڈیپینڈنس کمپرومائز نہیں ہوتی. پھر اگلی ڈیٹ بھی 14 دسمبر کی دے دیتی ہے, ابھی میں بتا رہا ہوں اس میں پھر انٹرسٹ ریٹ انکریز ہو رہا ہے, وہاں پہ انڈیپینڈنس کمپرومائز نہیں ہو رہی. باسی صاحب کو ضرور یہ بات پرائم منسٹر صاحب کے نوٹس میں لانی چاہیے کہ تاڑے تو IMF والے چنگے نے. اب دوسرا جو سیریس اس کا آنسر ہے, دیکھیں ہمیں پتہ ہے, مشیر خزانہ شوکت ترین صاحب یہ بات خود کہہ چکے ہیں کہ پیٹرولیم لیوی کے ریٹس انڈر دی IMF ڈیل اب اوپر جانے ہیں, 4 روپے ہر مہینے اوپر جانے ہیں, 30 روپے بڑھ جائیں گے, جو اب 13 ہو گئے, بلکہ 14 کے قریب ہو گئے ہیں, آپ نے ابھی اور 4 دفعہ اور بڑھانا ہے, اور 4 مہینے بڑھیں گے, اور 30 روپے تک جائیں گے, یہ 30 تک جائے گا. اور یہ بات ان کی غلط ہے جی, 30 ہے تو ہم 10 لے رہے تھے یا 5 لے رہے تھے, آپ نے 30 کیا کیوں اس کو؟ اتنی میسو ہیوی ٹیکسیشن, ایک ڈاکٹر ہمارے مفتی اسماعیل صاحب کا بھی قصور, میں نے اس وقت بھی کریٹیسائز کیا تھا, آئیڈیا ان کا تھا, امپلیمنٹ انہوں نے کر کے فائدہ اٹھایا. دوسرا اس کے اندر یہ بات ہے کہ جو GST کا ریٹ ابھی آپ کا ہے 0% تھا, آج وہ بھی آپ کا 2-2.5% ہو گیا ہے, یہ بھی 17% پہ جانا ہے. تو اگر کوئی ریلیف عالمی منڈی میں آتی بھی ہے, جو کرونا کے اللہ نہ کرے 5ویں ویو جو بات ہو رہی ہے دنیا میں, تو اس کا امپیکٹ فوری طور پر عوام کو نہیں ملے گا. تو آپ لوگوں کو 2 چیزوں پہ تیار رہنا ہے, ایک تو یہ کہ آپ کا پیٹرول مہنگا ہوگا, دوسرا آپ کی بجلی مہنگی ہوگی, تیسرا آپ کا روپیہ جو ہے وہ پریشر کے اندر رہے گا. جب وہ پریشر کے اندر رہے گا تو اس کا جو میں پہلے کہہ چکا ہوں, پھر مہنگا دور چلے گا. تو کنڈیشن از ناٹ ایز. اچھا روپیہ کہاں تک جا سکتا ہے یہ اس کے بارے میں اگر پتہ بھی ہوگا تو میں چوہے صاحب نہیں کہوں گا سویرے صداقت عباسی صاحب نے کہ ڈالر خرید لینے نے, بٹ نہیں, یہ عباسی صاحب نے خریدے, عباسی صاحب کو میں جانتا ہوں, مفتی صاحب تو خرید سکتے ہیں, مفتی صاحب نے پہلے سے خریدے ہوں گے, بتائیں آپ. روپیہ نہیں سر, اس کی اگر ہمیں پتہ بھی ہوگا تو ہم نہیں بتاتے, مارکیٹ سینسیٹیو یہ چیز ہوتی ہے, لیکن یہ بات ہے کہ حالات ٹھیک نہیں ہے روپے کے. ٹھیک ہو. اچھا کوئی مہنگائی کنٹرول کرنے کا کوئی میکنزم یا کوئی آپشن؟ اس حکومت کی شروع دن سے غلط اسٹریٹجی ہے کہ جو کام صوبوں کا کرنے کا تھا انہوں نے اپنے اوپر لے لیا. مہنگائی کنٹرول کرنا وزیر اعظم پاکستان کا کام نہیں ہے. وزیر اعظم پاکستان اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کی حد تک لمیٹڈ ہے, باقی صوبوں کا کام ہے. دوسری چیز جہاں سے وفاقی حکومت 3 صوبوں میں حکومت ہے, وہ ایک علیحدہ بات ہے, بٹ وفاقی حکومت کی میں بات کر رہا ہوں. دوسری چیز یہ ہے کہ جو پالیسی کچھ ڈیسیژنز ہوتے ہیں جس سے مہنگائی بڑھتی ہے, جس کا ان کے اوپر امپیکٹ آتا ہے. جیسے آپ کو جب ضرورت تھی ملک کے اندر, آپ نے چینی بھی ملک سے باہر بھیج دی, حکومت وفاقی حکومت کا فیصلہ, گندم باہر بھیج دی, وفاقی حکومت کا فیصلہ. ہاں اب جو اگلی چیز ہونے جا رہی ہے, آپ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے قانون میں جو آپ ترمیم کر رہے ہیں, اس کے اندر جو پرائس اسٹیبلٹی ہے وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا کام ہوگا, لیکن اس کے پیچھے میکانزم کوئی نہیں ہے. تو یہ کنفیوز سچویشن میں کھڑے ہوئے ہیں. عباسی صاحب لا میکر, ان کے پاس ایک بل آنے والا ہے, میں ان کو کہوں گا PTI کے لا میکر کے طور پر اسٹیٹ بینک آف پاکستان امینڈمنٹ بل کو مت دیکھیے گا. آپ نے ایز اے سٹیزن آف پاکستان دیکھنا ہے, ایز اے پارلیمنٹیرین آف پاکستان دیکھنا ہے. اس بل کے اندر بل گورنمنٹ لے کے آ رہی ہے, بل حکومت کا ہے, تو پھر یہ کیسے IMF کی ڈکٹیشن ہے, رضا باکر صاحب کی خواہش ہے, امپلیمنٹ انہوں نے کرنی ہے. اور یہ بل بنایا رضا باکر صاحب نے نہیں, بنایا IMF نے, رضا باکر کے کہنے کے اوپر. اچھا IMF کا بل ہے, رضا باکر صاحب ایسے لوگ کہتے ہیں, مجھے نہیں پتا, اور گورنمنٹ کے پاس آ رہا ہے, ایسے لوگ کہتے ہیں. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ضرور پڑھیے گا, پڑھ کے اس میں انفلیشن کا ٹارگٹ ضرور ایڈ کر دیکھیے. بہتر صحیح فرمائیے گا سر, یہ فالٹ کہاں پہ ہے, ایشو کہاں پہ ہے؟ سر 1-2 چیزیں میں کہہ دوں جلدی سے کہ یہ جو اسٹیٹ بینک کی ایک جو بات ہے نا, کہ اگر اسٹیٹ بینک کو آٹونومی دینی ہے کہ وہ انٹرسٹ ڈیسائیڈ کرے, تو پہلے سے اسٹیٹ بینک کے پاس انٹرسٹ ریٹ ڈیسائیڈ کرنے کی کمیٹی تھی اور ایکسچینج ریٹ وہ ڈیسائیڈ کرتے تھے. اسٹیٹ بینک کی ایز این انسٹیٹیوشن آٹونومی کے اوپر کوئی آبجیکشن نہیں اٹھا رہا, لیکن ایک فرد واحد کو وائس رائے بنانا یا لارڈ گورنر بنانا وہ تھوڑا زیادتی ہے, کہ وہ خود ہی ڈیسائیڈ کرے اپنی تنخواہ بھی, وہ خود ڈیسائیڈ کرے اپنے ٹرمز آف امپلائمنٹ بھی, اس کو فائنانس سیکٹری بھی ادھر نہیں بیٹھ سکتا, اس کے بورڈ میں تھوڑی سی زیادتی ہے. ٹھیک ہے, سو وہ آپ گورنر اسٹیٹ بینک کی بات کر رہے ہیں, گورنر اسٹیٹ بینک کی بات کر رہے ہیں. سوری, ایک فائنانس سیکٹری بیٹھے گا لیکن ووٹ نہیں ڈال سکتا, یہ بڑی مزے کی بات ہے. ٹھیک ہے. اچھا دوسری سر گزارش یہ ہے کہ اب آپ نے کہا کہ فالٹ کدھر ہے. سر دیکھیں بہت زیادہ انکمپیٹنس ہے اس حکومت میں آپ کو سچ بتاؤں. آپ نے انرجی کے اندر کمپلیٹ انکمپیٹنس دیکھی. آپ مطلب وہاں پہ آ گئے کہ مجھ سے اینکروں سے ڈیبیٹ کر لو, لیکن گیس تو اس وقت نہیں آ رہی نا چولہوں میں. ٹھیک ہے, آپ دیکھ بڑا سیریس کرائسس ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ کیا مطلب یہ کہ مطلب وائی از اٹ کہ آپ ویٹ جو ہے وہ آپ نے اسمگل کرا دیا, سینٹرل ایشیا تک ہمارا ویٹ جا رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں ایک طرف کہ ویٹ ہم نے زیادہ کسانوں کو فائدہ ہو رہا ہے, بیوپاریوں کو فائدہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, مطلب ٹھیک ہے, یہ مطلب کہ اب یہ ریل اسٹیٹ ٹائکون گورنمنٹ یہ کہتی ہے اگر ریل اسٹیٹ مطلب یہ اسی بات ہے نا کہ ڈالر گرتا ہے تو کسی کا فائدہ ہو جاتا ہے, مطلب اس قسم کی بات کر رہے ہیں آپ. اب آپ یہ دیکھیے, آپ نے چینی, ویٹ, آٹا, سب چیزوں پہ آپ پیچھے چلے گئے. مجھے بتائیے کہ کیا اس حکومت نے اچھی چیز کری ہے؟ آپ نے $1.9 بلین کا امپورٹ کر دیا موبائل فون. اس سال بھی میرے خیال سے $600 ملین کا پہلے
पहले 3 महीने में इंपोर्ट हो चुका है, मोबाइल फोन, गाड़ियां इंपोर्ट कर रहे हैं, वो पता नहीं $80 मिलियन की एक ब्रांड गाड़ियों का इंपोर्ट कर रहे हैं। आई डोंट वांट टू नेम दिस। ये क्या कर रहे हैं? मतलब दिस इज 2 साल से आप कंटिन्यूस रियल एस्टेट के अंदर एमनेस्टी दे रहे हैं, 2 साल से कंटिन्यूस एमनेस्टी दे रहे हैं। और रियल एस्टेट की तरफ से अब इश्तिहार आ रहे हैं कि हमारा बुरा हाल हो गया है, सरिये को कंट्रोल करें, सीमेंट को कंट्रोल करें, ईंटों को कंट्रोल करें। वो कहते हैं जी इतना ज्यादा बुरा हाल हो गया, आपको एक आखिरी एग्जांपल दे दूं सर, ये देखिए एक तरफ अभाई साहब माजरत के साथ आखिरी एग्जांपल। नहीं, मुझे ये मसला है कि जब मैं बोलता हूँ आप दरमियान मैं चुप रहूंगा। मैं आपको खामोशी से जान देता हूँ, मुझे आप ले जाओ यमन से नहीं बात। ये आपका बड़ापन है, मैं आपकी तालियां, ये बड़ापन आपने भी अब कहा। सर गुजारिश, सर ये हुकूमत इतनी कंफ्यूज है कि एक तरफ कहती है कि अगर आपने 50% अपना एडवांस नहीं दिया लोन तो हम आपके ऊपर टैक्स बढ़ा देंगे, ठीक है। दूसरी तरफ कहती है कि यार जितना तुम स्टेट बैंक में डिपॉजिट करा रहे हो उसको बढ़ा लो। इनको समझ ही नहीं आ रही कि करना क्या है। मतलब सीरियसली कंफ्यूजन है। एवरी वीक दे कम अप विद अ न्यू पॉलिसी। वैसे आपको अंदाजा हो रहा है कि हो क्या रहा है इस मुल्क के अंदर? अच्छा, मैं चौधरी साहब जो आपने मिफ्ता भाई से सवाल पूछा ना कि हुकूमत में मसला क्या है, तो इन्होंने कोई सॉलिड बात नहीं की, सिर्फ सियासी बातें की। अभी इन्होंने कहा कि हमने गंदम एक्सपोर्ट की थी और चीनी एक्सपोर्ट की थी, फिर मेरा भी कहा कि इन्होंने भी गंदम चीनी गलत एक्सपोर्ट कर दी। चले, हमने गलत एक्सपोर्ट कर दी, हमारा अंदाजा गलत था, हमारी बाद में किल्लत आ गई, लेकिन वो एक्सपोर्ट हमने भी की। 2 चीजें हैं जो आपको सब महंगाई की बड़ी वजह है। एक है जो करेंसी की वैल्यू गिर गई, ठीक है, तो ना गिराते नहीं, सुन लेना आप मेरी बात। उसकी वजह क्या थी? एक ही वजह है खसारा, जो हमने बतदरीज कम किया, 20 अरब से 13 से 2 पे ले आए। अब अगर आज एक महीने में $5 बिलियन, वो एक महीने का है ना। आप अगली बात सुन लें, ये भी मैं 2 चीजें जो कर्जे बढ़ाती हैं और जो करेंसी की वैल्यू गिराती हैं, वो एक ही चीज है, वो है करंट अकाउंट का खसारा। इस हुकूमत ने आज है ना, आज तो है ना, बात सुने, वो बढ़ता जा रहा है, आज है, अब वो कम बढ़ता जा रहा है। सर क्यों ज्यादा था? इसलिए कि ऑयल बहुत महंगा था। अब क्यों कम होगा? ऑयल सस्ता हो रहा है। ये 1 महीने की बात कर रहे हैं दोनों मेरे भाई, ये पूरे अभी 4 महीने हुए, 4 महीनों का डेटा आया। एक्सपोर्ट कोई मेरे ख्याल $13 अरब हो गया और इंपोर्ट कोई $24-25 अरब का। नहीं, इंपोर्ट तो आपकी 30-32 की बात, वो आप 1 महीना और डाल रहे हैं ना। मैं आपको 4 महीने की बात, 4 महीने का एक्सपोर्ट 4 महीने का एक्सपोर्ट। अच्छा सुन लेना, आज इंपोर्ट की, अच्छा मसला वही बात, आप बात नहीं कर देंगे। इंपोर्ट के भी नवंबर की फिगर नहीं है, इनके अपने अंदाजे हैं। जो फिगर आई है उसके मुताबिक $25 अरब की इंपोर्ट हुई है। अब अगली बात ये कि वो खसारा बदतरीज कम हो रहा है, कर्जों का बोझ कम हो रहा है और आपकी डिवैल्यूएशन का प्रेशर। अगली बात सुने, क्यों कम होगा ये अगले महीनों में? मैं इसलिए कह रहा हूं, एक तो कमोडिटी जो प्राइसेस बढ़ रही हैं दुनिया में वो नीचे आ रही हैं। आपका तेल जो $400 का था वो $1300 का हो गया। ये जो फ्रेट के चार्जेस से बहुत ज्यादा हो गए, इसकी वजह सिर्फ कोरोना थी। आज पाकिस्तान की हुकूमत ने क्या किया? हमें पूरी दुनिया में है ना सर, एक बात सुन लेना, ये दोनों मेरे भाई हैं, मैं इनको सवाल है सर, ये जो बहरी जहाज है पूरी दुनिया में चलते हैं सर, पूरी दुनिया में, तो अफेक्ट सिर्फ पाकिस्तान, पूरी दुनिया में 50 सालों का रिकॉर्ड टूटे हैं। एक और बात सुने सर, इंडिया के अंदर देख लें। अच्छा, इंडिया, एक और बात सुने, पाकिस्तान में पहले 4 महीनों में एक और खुशखबरी सुन लेना, जो पाकिस्तान ने जो टैक्स का टारगेट रखा था ना, ये हमेशा पीछे रहते थे। हमने वो नहीं सुने ना, जवाब सुने, वो भी जान दे। हमें IMF ने कहा 300 अरब आपने फालतू इकट्ठा करना है, हमने वो पहले 5 महीने में फालतू इकट्ठा करना। अच्छा चलो, IMF से रिक्वेस्ट करें कि इनसे कहें कि महंगाई कंट्रोल करें। मुझे ब्रेक लेना, एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होता प्रोग्राम में। दोबारा खुशामदीद। मिर्जा साहब देखें, इसमें कोई शक नहीं, टैक्सेस बढ़े हैं। टैक्सेस इन्होंने 23 खरब तो इन्होंने टैक्स जमा कर लिया सर, और अपने हदफ से भी 257 अरब रुपए ज्यादा है। 298 300 अरब हो गया, खराब नहीं करा है मेरे ख्याल से 300 बिलियन की मैं आपको फिगर दे रहा हूं। ठीक है, नंबर ठीक बोला, ट्रिलियन का नंबर। सॉरी सर, मैं पहले 1-2 गुजारिशात कर लूं जो हमारे भाई कह रहे थे, उसको नंबर्स को अगर मैं तस्हीह करने की इजाजत दें। सर पहले 4 महीने में 9.4 बिलियन का एक्सपोर्ट हुआ है, 12 बिलियन का एक्सपोर्ट नहीं हुआ है, 9.4 बिलियन का हुआ है। पहले आज की जो आज की फिगर 12.7 की, वो आज की है ना, और पिछले साल में ये 9 अरब की थी। आप $3 अरब फालतू कमाया पाकिस्तान ने हमारे दौर। 3 अरब आप गुजारिश सर, 3 अरब आज का मिला लेते हैं, मेरे भाई हैं, आज का मिला लेते हैं। तो आज का मिला लिया तो अब हो गए ये 9 और 3 12 अरब, 12.3 अरब हो गए। इसके सामने एक्सपोर्ट कितना हुआ है? इंपोर्ट कितना हुआ है? 25 प्लस
25 बिलियन का इंपोर्ट हो, ठीक है। दिस इज द लार्जेस्ट सिंगल इंपोर्ट इन पाकिस्तान, ठीक है, एज अ परसेंटेज ऑफ जीडीपी, नॉट इवन एब्सोल्यूट अमाउंट, ठीक है, एज अ परसेंटेज ऑफ जीडीपी। ये $12 बिलियन बाहर भेजा, 32 हमने, ये कह रहे हैं टैक्स बड़ा बढ़ा लिया हमने, बड़ी अच्छी बात है सर। ये पहला साल होगा, अल्लाह करे कि वहां पे पहुंचेंगे एफबीआर टैक्स टू जीडीपी जहां मिफ्ता इस्माइल छोड़ के गया था। ये अल्लाह की मेहरबानी से पहले 3 साल जो है वो इनका टैक्स टू जीडीपी कम रहा है, जबकि पहले साल 300 और पहले साल कोविड नहीं था सर। सदाकत भाई के घर पे अलग उनको पता चल गई हो तो और बात है, बाकी वुहान के अलावा कहीं नहीं था, ठीक है। अच्छा, दूसरे साल सर 700 बिलियन का टैक्स लगाया, 5800 अरब के दावत करा, फिर हम तक नहीं पहुंचे। अच्छा, इस साल अब इन्होंने क्या बात करी, आज इन्होंने कहा बड़ा हमने टैक्स जमा कर लिया। 55% टैक्स तो सर पोर्ट से जमा हो रहा है, सिर्फ पोर्ट से इंपोर्ट के ऊपर। अच्छा, आप कमाल ये सर कि 92% जब इंपोर्ट बढ़े तो 92% का कम से कम 45% तो बढ़ना चाहिए टैक्स, तो 45% तो नहीं बढ़ रहा, तो कहीं ना कहीं होल है, इनको समझ नहीं आ रही है कसम खुदा की। अब मुझे मेरे 2 जुमले का, जब आपका टैक्स कलेक्शन ज्यादा होगी तो आपका बजट का खसारा कम होगा, आपके कर्जे कम होंगे। हमारा मसला जो ये बातें करते हैं, कर्जे कम होने की दोनों करंट अकाउंट भी कम हो रहा है और आपका रेवेन्यू भी बढ़ रहा है। और हमने 8,000 अरब की बात की थी, ये मजाक उड़ाते थे, अब हम 6,000 पे पहुंच गए। इन्होंने सदाकत अब्बासी साहब इतने जेनरस हैं, 298 अरब रुपए इजाफी इकट्ठा किया एफबीआर ने 5 में, बहुत अच्छी बात है, फ्रैंकली ऑन अ वेरी सीरियस नोट, बहुत अच्छी चीज है। अच्छा, ये इतने जेनरस हैं, वो उठा के स्टेट बैंक को दे दिए, उसने शरह सूद इनकी बढ़ा दी 1.5%, कोई 0.25% या 1.25% फिर बढ़ने जा रही है। इन्फ्लेशन की वजह से बढ़ाई है ना, महंगाई हो रही है, इसको जिसकी वजह से बढ़ाई है। जितना आप मेरी जेब से ज्यादा निकालते हो, वो मेरी जेब से निकाल के रजा बाकर की जेब में डाल रहे हैं। ये लिंक चेक करें, लिंक क्या है। अच्छा, एक और गुजारिश कर दूं सर, ये 1% बढ़ता है तो 250 अरब रुपए का सीधा चोट हुकूमत पाकिस्तान को पड़ती है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर को भी 60 अरब रुपए पड़ते हैं, तो ये दोनों जगह पे नुकसान है। ये इन्फ्लेशन को कम करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाना, यही पॉलिसी और क्या होगी? इंतहाई नाकाम पॉलिसी, क्योंकि महंगाई हो रही है करने के लिए। मैं ना 5.5% इंटरेस्ट रख के 2% इन्फ्लेशन फूड नहीं, लेकिन आपके मुल्क में सर ये बात इनकी गलत है। अगर 10% इन्फ्लेशन है जो ये सारे क्लेम कर रहे हैं, चले हम भी मानते हैं, 5% इंटरेस्ट कैसे हो सकता है? आप मुझे बताओ। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे एक आदमी को 10 जख्म लगा के ना 2 को पट्टी लगा के कहेंगे वाह वाह हमने क्या कर लिया। जवाब से ये फरमाइएगा सर, ये assumptions हैं, गवर्नमेंट किस पे चल रही है? मतलब पंजाब गवर्नमेंट ने आज ऐलान कर दिया है कि अगले जो बल्दियाती इलेक्शन होंगे जो 2-3 महीनों में हो जाएंगे किसी वक्त पे, और वो ईवीएम पे करेंगे, और ना ईवीएम खरीदी गई, ना किसी के पास उसकी एक्सपर्टीज है, ना किसी जगह पे इंस्टॉल की गई, और उन्होंने कहा कि ये हो जाएगा। ये assumptions में चल रहे हैं, क्या इशू क्या है? चौधरी साहब, ये सियासी सवाल है, इन दोनों भाइयों ने इसका जवाब देना, लेकिन मैं एक चीज बता देता हूं, वो जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को विजिट करवाया गया था, उसकी इंस्पेक्शन कोई हमने ईवीएम लोकल बनाई थी, वो किधर गई? वो जरा हमें बता दें, आप इंपोर्ट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आपने तो कहा था हमारी अपनी ईवीएम, हम बाहर से नहीं लेंगे। प्रोटोटाइप दिखाने के लिए कैसे चलती है? नहीं, चलने के लिए नहीं, मॉडल है सर, वो टेक्नोलॉजी का मॉडल आप दिखा दें। सर, मैंने 2010 में अमेरिका में देखी थी ईवीएम, वो तो जाहिर है, वो तो इलेक्शन कमीशन ने खरीदी। शिवू साहब कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कैपेसिटी है, हम रोजाना 2000 मशीनें बना सकते हैं। 3 लाख तो चाहिए, दुनिया से भी क्या मसला है? अच्छा, 4-5 लाख। इशू दूसरा है इसमें, इशू महंगाई है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं, न्यूट्रली हम बात कर रहे हैं, ये इनके अपने पॉलिटिकल व्यूज होंगे। जो पिछले 3-3.5 साल की हुकूमत की पॉलिसीज रही है ना, उसमें इनका जो जेन्युइन हार्डकोर वोटर भी था ना, वो भी डिसग्रेंटल्ड हो गया है। तो एक अच्छी बात है, 90 मिलियन, कितना 90 मिलियन कह रहे हैं आप बाहर? 90 लाख 9 मिलियन वोटर बाहर बैठा हुआ है, उसमें से आ जाएगा तो कुछ कंपनसेशन वहां से हो जाएगी। तो ये एक अच्छी, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को आपको इसको दाद देनी चाहिए कि जो वोटर उनका यहाँ पे खो रहा है, वो इंटरनेशनली इसको वो फॉलो करके लेके आ रहे हैं। और रजा बाकर साहब जो डीवैल्यू कर रहे हैं, वो 22 करोड़ के लिए नहीं कर रहे, वो भी 9 मिलियन के लिए कर रहे हैं। ऑन अ सीरियस नोट, पॉलिसी का फोकस नहीं है। अच्छा मिर्जा सर, ये मिनी बजट आ रहा है कोई? सर वो तो कह दिया ना, लेकिन 350 बिलियन का ये कह रहे हैं कि हम सेल टैक्स कम करेंगे, उससे भी एक बढ़ता में महंगाई होगी। यहां से 38 रुपए बात कर रहे हैं पेट्रोल कीमत बढ़ाने का। अगर पेट्रोल की इंटरनेशनल कीमत ना बढ़ी तो आपका 15-16 रुपए सेल टैक्स में बढ़ेगा और 16 रुपए उसमें बढ़ेगा। तो ये मतलब बहुत महंगाई आने की है, तकरीबन 250 तक चला जाएगा। हैविंग सेड दिस, मतलब ये और ये बात कर रहे थे मेरे भाई कर्ज लेने का,
بھائی آپ کو قرض کی بات کرنی نہیں چاہیے, ٹاپک اسکیم کر دینا چاہیے. جن لوگوں نے 20 ارب روپیہ, سر جتنا لیاقت علی خان سے لے کر شاہد عباسی نے لیا ہے نا قرض, اس کا 60% عمران خان نے, 67%. وہ کہتے ہیں 30 سے دینے کے لیے میں میجر کرتے ہیں اسی جس میں آپ میجر کر رہے ہیں, میں آپ کو کہتا ہوں نہیں جا رہے ہیں سر یہ ڈالر میں کر رہے ہیں, افغانی میں کر لیں, سر جیپنیز ین میں کر لیں, میں اللہ کی قسم کہہ رہا ہوں کسی میں کر لیں, بٹ کوائن میں کر لیں. آپ نے جتنا قرض لیا ہے پاکستان کی تاریخ میں کسی وزیر اعظم نہیں لیا. میں دوبارہ سے جواب مت دیں, قرض کم کریں, یہی حماد والی بات کریں نا کہ میٹنگ. ان کا دیکھیں بات سمپل ہے, میں دوبارہ کہی, قرضہ آپ کو لینے کی ضرورت صرف کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ, جتنے قرضے لے رہے ہیں ان کے قرضوں کی قسطیں اور اس کا سود واپس کر رہے ہیں. ہمارے تو خسارے کم ہو رہے ہیں, ہمیں تو قرضوں کی ضرورت ہی نہیں ہے. 4000 روپیہ سالانہ, 4000 ارب روپیہ سالانہ ایڈ کر رہے ہیں خسارے کا. ہم 3000 ارب سالانہ ان کے قرضے کی سود دے رہے ہیں, تو وہ اس ملک کے پیسے ہیں نا, وہ قرضے تو انہوں نے لیے. اچھا اس کا مطلب ذمہ دار بیسیکلی پچھلی سر ایک منٹ خلاصہ کر دوں کہ جتنی اچھی چیزیں ہوئی ہیں وہ صرف عمران خان کی وجہ سے ہوئی ہے. جو آکسیجن ہے ہوا میں یہ عمران خان کی وجہ سے ہے. جتنی برائیاں ہیں وہ نواز شریف چھوڑ کے گیا ہے. اس کا ڈیٹا آپ کو موجود ہے. 20 ارب ڈالر کا خسارہ چھوڑنے والے آج 18 ارب کے خسارے سے ہمیں ڈرا رہے ہیں. جو آج ہماری ایکسپورٹ بھی 32 ارب ہے, ہمارا ریمیٹنس بھی 32 ارب ہے. جی 32 ارب کی طرف ہو جائے گا. میں آپ کو بتاؤں اگر عمران خان دیکھیں یہ پاکستان میں گیس نہیں نکل رہی, 63 ارب روپیہ ہمارا خالی یہ بات صحیح ہے. اگر قطر جتنی گیس نکل آتی پاکستان میں تو آج عمران خان گیس سستی کر دیتا. اب یہ عمران خان کی غلطی ہے, گیس نہیں نکلتی پاکستان میں. ٹھیک ہے, اگر آئل نکل آتا سعودی اگر آپ نے گفتگو سنی, فیصلہ آپ نے خود کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.